अस्सलाम वालेकुम। जानदारों को न्यूकेसल डिजीज यानी एनडी, रानीखेत और आईबी यानी इन्फेक्शियस ब्रोंकाइटिस जैसे जानलेवा अमराज से महफूज रखने के लिए वीडियो में स्फीरियन टेक्नोलॉजी वैक्सीन के हवाले से कीमती मालूमात शेयर की जाएंगी। इसका तरीका इस्तेमाल ये होगा कि परिंदों की तादाद के हिसाब से महसूस मिकदार में वैक्सीन पैकिंग मंगवाएं, साफ़ सुथरा प्लास्टिक का बर्तन मुंतहिब करें, उसमें उतनी मिकदार में ताज़ा साफ़ पानी भरें जो चिकन्स आधे से पौने घंटे या 50 मिनट से पहले पहले ही पी लें। पानी निस्बतन ठंडा होना चाहिए। इस मकसद के लिए कुछ बर्फ़ इस्तेमाल में लाएं या ठंडा पानी डालें। स्फीरियन कप की सील खोलें और इस तरतीब से वैक्सीन पानी में डालें। वैक्सीन सोल्यूशन को हिलाएं, शेक करें, मिक्स करें और जानदारों को पीने के लिए दें। अगर आपको चंद घंटों या कुछ दिनों के लिए वैक्सीन की ज़हीरा अंदोज़ी यानी स्टोरेज करनी पड़े तो दर्जा हरारत 2 से 8 डिग्री सेल्सियस के दरमियान रखिएगा। एल्यूमिनियम कप पहले से ही खुला हुआ हो तो वैक्सीन इस्तेमाल ना करें, ये महफूज नहीं है। अगर वैक्सीन स्फीयर्स यानी दायरे पानी में हल ना हों बल्कि इस तरह से फ्लोट करते रहें, तैरते रहें, तब भी ये वैक्सीन जानदारों को ना पिलाएं। स्फीयर्स भूरे हों, धंसे हुए यानी कि सुकड़ जाएं तो तब भी इस्तेमाल ना करें। अगर वैक्सीन स्फीयर्स यानी दायरों की ये वाली रंगत हो, इस तरह का कलर दिखाई दे तो तब ये इस्तेमाल करवाने के लिए बिल्कुल महफूज हैं। आंख में कतरा डालने के लिए वैक्सीन को डायलवेंट में डालें, हिलाएं और कतरे डालें। परिंदों को रानीखेत और आईबी जैसे मोहलक अमराज से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए ये एक शानदार टेक्नोलॉजी है। MSD नोबिलिस कंपनी की जानब से वैक्सीनेशन के अमल को आसान करने के लिए पाकिस्तान में भी इस टेक्नोलॉजी को मुतारफ़ करवाया गया है। स्फेरियन वैक्सीन्स दरअसल उन वैक्सीन्स के इनकलाबी मतबादल के तौर पर मुतारफ़ करवाई जा रही हैं जिन्हें प्लास्टिक या शीशे की वायल्स में पैक किया जाता था ताकि प्लास्टिक का या शीशे की वायल्स का कम से कम इस्तेमाल हो। स्फेरियन टेक्नोलॉजी की मदद से खुश्क जमे हुए लाइव वायरस को छोटे छोटे आसानी से हल होने वाले हलकों यानी दायरों या स्फीयर्स की शक्ल दी जाती है। इनकी तश्कील यानी फार्मूलेशन बिल्कुल वैसी ही है जैसे कि रवायती गिलास में मौजूद वैक्सीन की होती है। वैक्सीन की महसूस मिकदार को इस तरह से एल्यूमिनियम कप में पैक किया जाता है जिसे आसानी से इस तरह से खोला जा सकता है। आंख में कतरा डालना हो या बजरी या स्प्रे वैक्सीन करनी हो या फिर पानी में हल करके वैक्सीन को जानदारों का जुज़वे बदन बनाना हो तो ये पैकिंग इस हवाले से आपके लिए एक आसान सी चॉइस है। कप खोलने के बाद इसमें मौजूद वैक्सीन को छुए बगैर, हाथ लगाए बगैर पानी में डालने से हाथों पे मौजूद जरासीम वैक्सीन तक नहीं पहुंचते और वैक्सीन सेफ रहती है। वैक्सीन की तैयारी के दौरान कम वक्त लगता है। इसकी 1000, 2500, 5000 से लेकर 10,000 डोजेज की पैकिंग भी बआसानी मैसर हो जाती हैं। महफूज पैकिंग की वजह से इस वैक्सीन के नताइज भी बेहतरीन बरामद होते हैं। दौरान इस्तेमाल यानी इसे खोलने और पानी में डालते वक्त हाथ ज़ख्मी होने का भी खदशा लाहक नहीं रहता। बाद में पैकिंग को आसानी से रिसाइकिल किया जा सकता है और ये वाले स्फीयर्स, ये दायरे तेज़ी से पानी में हल हो जाते हैं। इसलिए इस वैक्सीन का इस्तेमाल निस्बतन आसान सा काम है। जानदारों को आईबी यानी इन्फेक्शियस ब्रोंकाइटिस जैसे मर्ज से महफूज रखने के लिए स्फीरियन टेक्नोलॉजी के बजाय आप इस वैक्सीन का इस्तेमाल करवाते हैं तो इसका भी तरीका इस्तेमाल आपको बाकायदा आना चाहिए। जैसे ही चूज़ों की उम्र 2 हफ्ते हो जाए तो तीसरे हफ्ते के पहले या दूसरे दिन आईबी वेरिएंट 491 वैक्सीन चिक्स को पिलाएं। ये दरअसल आईबी वायरस की एक खतरनाक किस्म या सीरोटाइप के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए है जिसे 491 यानी 491 का नाम दिया गया है। हाथों को अच्छी तरह से धोकर साफ़ करें या साफ़ सुथरे ग्लव्स, दस्ताने वगैरह पहन लें। पानी और दूध या इसके अलावा किसी और मटीरियल की मतलूबा मिकदार प्लास्टिक के बर्तन में भरें। वैक्सीन वायल से एल्यूमिनियम फॉयल उतारें और वायल पानी में डालकर वहां अंदर ही ऊपर से रबर उतारें। वैक्सीन पानी में भर के मिक्स करके वैक्सीन को अच्छी तरह से उसी पानी में हल करें। खाली वायल बाहर निकाल लें, ऊपर से स्टिकर उतारकर अपने पास बतौर रिकॉर्ड रखें और खाली वायल्स जला दें। परिंदों को वैक्सीन पिलाने से पहले तसल्ली कर लें कि तमाम बर्ड सेहतमंद हैं, जिन्हें किसी किस्म का कोई आर्जा नहीं
جن کو ہم یہ ویکسین ملا پانی پلانے والے ہیں۔ اگر بیمار برڈز کو ویکسین دی تو ویکسین کا ریئیکشن فلاک کی صحت پہ منفی اثرات مرتب کر سکتا ہے۔ ویکسین پلانے سے پہلے کچھ منٹوں یا آدھے گھنٹے کے لیے برڈز کو پیاس دیں اور اس دوران کچھ غذا کھلائیں۔ ویکسین وائل یا ویکسین ملے پانی کو دھوپ نہیں لگنی چاہیے۔ خوشگوار موسم یعنی صبح یا شام کے اوقات منتخب کریں۔ پانی اتنا ہونا چاہیے جو آپ کے چکنز جتنا جلدی ہو سکے استعمال کر لیں پی لیں، اور فلاک میں ایک بھی پرندہ ایسا نہ رہے جس نے یہ والا پانی نہ پیا ہو۔ اگلا پانی بھرنے سے پہلے برتن دھو لیں اور وٹامن سی یا ای کا پانی دیں اگر آپ کے پاس یہ وٹامنز میسر ہیں۔ ان سے ویکسین کی وجہ سے ہلکے پھلکے سٹریس سے تناؤ سے نکلنے میں مزید آسانی ہو جاتی ہے۔ کوشش ہونی چاہیے کہ اگلے 24 سے 32 یا 32 سے 48 گھنٹوں تک پرندوں کی رہائش گاہ کے اندر یا قریب زیادہ سرگرمیاں نہ ہوں۔ برڈز کو ویکسین پلانے کے لیے ہمارے پاس تازہ ویکسین جس میں خشک جمی ہوئی ویکسین کی ٹکی موجود ہو اور اس کے ساتھ ملائی اترا دودھ یا خشک دودھ یا ڈسٹل واٹر یا ڈائلوینٹ یا نیلی ٹکی، صاف ستھرا نیم ٹھنڈا پانی اور پلاسٹک کا برتن دستیاب ہونا چاہیے۔ اگر آپ لائیو ویکسینز کے بجائے کلڈ ویکسینز کو بطور ٹیکا استعمال کرواتے ہیں تو برڈز کو رانی کھیت، آئی بی اور گمبورو جیسی بیماریوں سے محفوظ رکھنے کے لیے ICI پاکستان کی تیار کردہ ND-IB-IBD ویکسینز کے شاندار نتائج ہیں۔ یہ کلڈ ویکسین ہے، یعنی سرنج کی مدد سے چکنز کے اجسام میں زیر جلد یا پٹھوں میں ٹیکا لگا کر اس ویکسین کو داخل کر کے برڈز میں امیونٹی قوت مدافعت پیدا کروائیں گے۔ عموماً دوسرے ہفتے کے چکس کو یہ کلڈ ویکسین کی جاتی ہے اور اس کی مقدار 0.5 ملی لیٹر ہوگی، یعنی ایک چوزے کے لیے 0.5 ml ڈوز رکھیں گے۔ لمبے عرصے تک کے لیے پرندوں کو ان تینوں بیماریوں سے بچانے کی خاطر استعمال کی جانے والی اس ویکسین کی ایکسپائری تاریخ دیکھ کر خریدیے گا۔ کبھی بھی کھلی ہوئی بوتل نہیں خریدنی۔ یہ بوتل 1000 چوزوں کے لیے ہے۔ آپ کو کم یا زیادہ مقدار میں چکس کے لیے درکار ویکسین دستیاب ہو جاتی ہے۔ اس طرح سے آٹومیٹک سرنج کے پائپ کو بوتل میں داخل کر کے ساتھ ایک نیڈل لگائیں، ڈوز سیٹ کر کے ویکسین پائپ اور سرنج میں بھر لیں اور ٹیکا لگانا شروع کریں۔ ایک مرتبہ جو بوتل کھل جائے اسے مکمل استعمال میں لائیں، پھر دوسری بوتل کھولیں۔ اگر برڈز کی تعداد کم ہے تو باقی بچی ویکسین ضائع کر دیں یا کسی قریبی دوسرے فارمر کو دے دیں، لیکن اب اسے لمبے عرصے کے لیے ذخیرہ نہیں کرنا، سٹور نہیں کرنا۔ ٹیکا لگانے سے 3 دن پہلے اور 3 دن بعد کے دورانیہ تک بھرپور کوشش ہونی چاہیے کہ چکس پہ مزید کسی قسم کا کوئی سٹریس، کوئی تناؤ نہ آئے۔ جانداروں قیمتی چکنز کے لیے ویکسین شیڈول بنوانے یا ویکسین فلاک کو پلانے سے پہلے علاقائی ڈاکٹر سے مشورہ کر لینا زیادہ بہتر حکمت عملی رہتی ہے، کیونکہ ڈاکٹر حضرات کے پاس ڈیڈ برڈز آتے رہتے ہیں۔ ان کے پوسٹ مارٹم سے علم ہو جاتا ہے کہ کون سی بیماری کی کون سی سٹرین کی وجہ سے پرندے اموات کا شکار ہو رہے ہیں۔ تو جب آپ ان سے اپنے صحت مند فلاک کی آنے والی ویکسین کے بارے میں پوچھتے ہیں تو وہ آپ کی درست طریقے سے رہنمائی کر کے مشورہ دیں گے کہ فلاں ویکسین خریدیں۔ اور دوسرا، ڈاکٹر حضرات کو موسم کے مطابق علاقے میں موجودہ اور ممکنہ طور پہ آنے والے خطرات، وائرسز کا بھی آئیڈیا ہوتا ہے، لہٰذا آپ کو بہتر مشورہ ملے گا۔ کمرشل پولٹری یا گھروں میں پالے جانے والے پرندے اکثر و بیشتر IB اور رانی کھیت جیسے مہلک امراض میں مبتلا ہو جاتے ہیں جن کا بنیادی طور پہ علاج ناممکن ہے۔ تو اچھی حکمت عملی یہی ہوتی ہے کہ پرندوں کو حفاظتی احتیاطی تدابیر کے طور پہ ان لا علاج بیماریوں سے بچانے کے لیے ضروری ویکسینز پہ سمجھوتا نہ کریں۔ برڈز تعداد میں کم ہیں تو دوسرے قریبی پولٹری فارمر بھائیوں سے رابطہ کر کے پہلے سے ہی ان کے علم میں لے آئیں کہ جب بھی آپ IB یا رانی کھیت ویکسینز اپنے فلاک کے لیے لائیں تو اس میں سے مجھے بھی 25، 50، 70 یا 100 cc ویکسین ملا پانی دیجیے گا۔ میں آپ کو اس کی پیمنٹ کروں گا، جتنی بھی بنے گی، 20، 30، 50، 100، 150 روپے۔ رانی کھیت IB بیماریوں سے تحفظ کے لیے ممکن ہے آپ کو قریبی ویٹنری کلینک یا ویٹ سٹور سے جو ویکسین دستیاب ہو وہ 1000 چکنز کے لیے ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کے پاس اتنے برڈز نہ ہوں۔ اس لیے علاقے کے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ مل کر خریداری کر لینا زیادہ مناسب ہے، تاکہ ایک ہی وقت پہ ایک ہی دن میں
सब के परिंदों को वो वाली वैक्सीन दी जा सके, पिलाई जा सके और तमाम बर्ड्स में एक ही टाइम पे इम्यूनिटी पैदा हो। अगर रानीखेत या आईबी बीमारी उस इलाके या मोहल्ले में आ जाती है तो तमाम चिकन्स के अंदर ये सलाहियत होनी चाहिए कि पहले से ही उनके अजसाम में इन बीमारियों के खिलाफ लड़ाई की ताकत यानी क़ुव्वत मुदाफ़त मौजूद हो। वो ताकत, वो क़ुव्वत मुदाफ़त जो आपने वैक्सीन्स के ज़रिए इनके अजसाम में दाखिल करवाई है। अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।